मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। एक तो आज से नए साल का 2026 का आगाज़ हो चुका है। सो हैप्पी न्यू ईयर। नया साल बहुत बहुत मुबारक हो आप सबको, और उम्मीद रखते हैं कि इस नए साल में पाकिस्तान के लिए, हम सब के लिए बहुत अच्छा और बहुत बेहतरीन ही हो। एक अच्छा तो ये हुआ है, आज अच्छी खबर ये मिली है आवाम के लिए कि पेट्रोल की कीमत में हुकूमत ने कोई 11 रुपए की कमी कर दी है। बहुत बड़ा एक रिलीफ है। साल के आगाज़ में ही आवाम को इस किस्म की रिलीफ का तोहफा दे के क्या हुकूमत ने आवाम के दिलों में अपने लिए जगह या मज़ीद नरमी या मज़ीद आसानी पैदा कर ली है, यह तो आने वाले दिन बताएंगे, क्योंकि फ्लक्चुएट तो करती रहती हैं पेट्रोलियम की कीमतें, जिस तरह के हमारा सियासी मौसम या हमारे सियासी रवैये फ्लक्चुएट करते रहते हैं। अब एक बार फिर मुज़ाकरात की बातें शुरू हो गई हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो इस मौक़िफ़ पे कायम है कि हुकूमत के पास, नून लीग के पास मैंडेट नहीं है अवाम का, लेकिन अवाम को पेट्रोल की कीमतें कम करके क्या हुकूमत अपना मैंडेट मनवाने में कामयाब हो जाएगी कि देखिए जी अवाम तो हमारे साथ हैं, हम अवाम को रिलीफ दे रहे हैं, हम मईशत को ठीक कर रहे हैं। और इस मैंडेट को साबित करके क्या हुकूमत एक फ्रंट फुट पे और एक मजबूत फुट पे आ जाएगी अपोजिशन के मुकाबले में। और जब मुज़ाकरात के लिए बैठेंगे, तारिक फजल चौधरी अभी कल हमारे साथ प्रोग्राम में थे, तो उन्होंने तो 12 जनवरी की तारीख दे दी थी कि आइए जी स्पीकर ऑफिस में बैठ के मुज़ाकरात करते हैं। तो क्या अब 12 को मुज़ाकरात शुरू हो सकते हैं, जिस दिन कौमी असम्बली का इजलास है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इन मुज़ाकरात में से हासिल वसूल क्या होगा, अपोजिशन को क्या हासिल वसूल होगा, क्या अपोजिशन लीडर्स की तकर्रियाँ हो जाएंगी, और क्या यहीं से तकर्रियों से ही कोई नए बाब का आगाज़ हो सकता है, या बस यही एक बड़ी अचीवमेंट होगी अपोजिशन की कि उनको लीडर्स की, अपोजिशन लीडर्स की तकर्रियाँ मिल जाएं। सियासी मंजरनामा क्या रहेगा, ये साल अब कैसा रहेगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, पीपल्स पार्टी के लिए, मुस्लिम लीग नून के लिए, ख़ास तौर पे चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर लोगों के साथ अब सिंध जाने का इरादा रखते हैं, तो पीपल्स पार्टी वहाँ पर किस तरह का रवैया रखेगी टूवर्ड्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इन सब मामलात पे बात करते हैं जी। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट डिस्कशन को। इसके लिए मुझे ज्वाइन कर रही हैं शमीला फारूकी साहिबा, MNA हैं, पीपल्स पार्टी की मरकजी सरकर्द रहनुमा हैं। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं शफी जान साहिब, जो कि मुआविन खुसूसी हैं इत्तलात के खैबर पख्तूनख्वा के, और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं हुज़ैफा रहमान साहब, जो कि वफाकी वज़ीर मुमलिकत हैं, PMLN से इनका ताल्लुक है। शफी जान साहब, हुकूमत ने तो आज पेट्रोल की कीमतों में कोई 11 रुपए की कमी करके आवाम को अपनी तरफ खींचने की कोशिश की है, और ये साबित करने की कोशिश की है कि हुकूमत बड़ी कामयाब चल रही है, मईशत को ठीक कर रही है, आवाम को रिलीफ दे रही है, आवाम का मैंडेट नून लीग के साथ है। अब क्या करेंगे आप लोग, क्या कहेंगे आप लोग? सबसे पहले आपका शुक्रिया गरीदा साहिबा। आज 1 जनवरी है। अल्लाह करे ये साल पाकिस्तान के लिए बेहतर हो, अल्लाह करे इमरान खान साहब के लिए साल बेहतर हो। जरूर। जहाँ तक पेट्रोल की प्राइसेस की बात है, तो गरीदा साहिबा आपकी भी इल्म में होगा, नून लीग के मेरे दोस्त यहाँ पे बैठे हैं, पीपल्स पार्टी की बहन मेरी यहाँ पे बैठी हुई है, उनके इल्म में भी ये होगा कि जब हम छोड़ के गए थे तो उस वक्त पेट्रोल की प्राइसेस क्या थी और आलमी मंडी में उस वक्त बैरल कितने डॉलर का था। जहाँ तक इकोनॉमिक कंडीशन की इस मुल्क की बात है, तो ये जो इस वक्त एक हुकूमत है, ये अजाब की सूरत में मुसलत हो चुका है पाकिस्तान में। अगर आप GDP की ग्रोथ देख लें तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टाइम में क्या थी और अब क्या है। आप एक्सपोर्ट्स को देख लें कि आज मुल्क की तारीख में कम तरीन सतह पे है, हमारे टाइम पे क्या थी। एक्सचेंज रेट देख ले, हम जब जा रहे थे डॉलर हमने 180 रुपए का छोड़ा था, आज मसनूई तौर पे 285 रुपए का है। आप इस तरह अनएम्प्लॉयमेंट के देख ले कि अनएम्प्लॉयमेंट के रेट क्या है। 30 लाख से ज्यादा लोग मुल्क छोड़ के बाहर जा चुके हैं, कोई फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ नहीं रही, कोई इन पे एतबार करने को तैयार नहीं है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने 38 दौरे किए हैं गैर मुल्की इस 1.5 साल में, लेकिन 1 रुपए की इन्वेस्टमेंट वो यहाँ पे नहीं लेके आए। और इसके साथ साथ अगर आप सेंसिटिव प्राइस इंडिकेटर देख लें, जिसमें 50% इजाफा हो चुका है, जो कि हमारी रोजमर्रा चीजें हैं, आटा, घी,
اس میں سینسٹیو پرائس انڈیکیٹر میں اگر آپ اس کی بیک گراؤنڈ میں جائیں گے تو اس چیزوں کو کہتے ہیں کہ جو ہم روزمرہ چیزیں استعمال کر رہے ہیں تو اس میں 50% تک اضافہ ہو چکا ہے. جو ایک عام آدمی ہے اس کی زندگی اجیرن ہو چکی ہے, ٹیکسز لگ رہے ہیں, جو ریلیف مل سکتا ہے وہ یہ دے نہیں رہے, IMF کی وجہ سے ٹیکسز بڑھا رہے ہیں, تو یہ مکملی طور پہ فلاپ ہو چکے ہیں. پاکستان کی اکنامک کنڈیشن آپ کے سامنے ہے. جو امیدیں تھی جس طریقے سے یہ ہمیں کہتے تھے کہ یہ اسٹاک ایکسچینج اور یہ اسٹاک ایکسچینج کا جو ہے وہ بڑھ گیا ہے, لیکن وہ تو بڑھ گیا ہے لیکن شیئر کی پرائسز آپ کے سامنے ہیں. تو ہر ایک محاذ پہ یہ حکومت ناکام ہو چکی ہے, چاہے وہ نیشنلی ہو, انٹرنیشنلی ہو, اکنامیکلی ہو یا پاکستان کی سیاست میں ہو. ٹھیک ہے. حذیفہ رحمان صاحب, یہ پاکستان تحریک انصاف والے شفیع جان صاحب آپ کے بھائی ہیں, یہ اس پہ بھی خوش نہیں ہے, اس پہ بھی مطمئن نہیں ہے کہ آج آپ لوگوں نے پیٹرول کی 11 روپے کی قیمت کم کر دیا. وہ کہتے ہیں کہ جی یہ آپ کے مینڈیٹ کو ریفلیکٹ نہیں کرتا. حذیفہ صاحب. جی میرے خیال سے میں یعنی یہ تو میری کوئی حیثیت نہیں ہے کہ میں آپ کو کہوں کہ آپ کے پروگرام کی ایڈیٹوریل پالیسی یا کنٹینٹ کیا ہونا چاہیے. تو میرے خیال سے یہ تو ارریلیونٹ ایشوز پہ ہم بات کریں, اس پہ بہت بات ہو چکی ہے, سارے انہوں نے فوج قسم کے اعداد و شمار آپ کے سامنے کر دیے. میرے خیال سے اس پہ تو آپ خود بھی نہیں بہتر ریسپونڈ کر سکتی ہیں, کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو میری پارٹی کی پالیسی میں بتاؤں گا. میں وہی رام کہانی خیر میں شروع کر دیتا ہوں. اب آپ کا حکم جو آ گیا, پہلی بات تو یہ ہے کہ سب کو پتہ ہے اس کا, ان کے اپنی لوگ مانتے ہیں 2022 میں جن حالات میں ہم نے معیشت سنبھالی تھی, سب سے بڑا تو ہمارے اوپر ایک یہ بوجھ تھا کہ IMF کو کس طریقے سے پاکستان میں واپس لے کر آیا جائے. آپ کے ہمسایہ ممالک جو ہمیشہ آپ سے برے حالات میں کھڑے ہوئے, جن میں چائنا, سعودی عربیہ, UAE, وہ ایون کہ انہوں نے آپ پہ کوشچن مارک لگا دیے تھے کہ جو IMF کو ڈاج کر سکتے ہیں وہ ہمارے ساتھ کیا کریں گے. اور IMF نے پوری دنیا میں یہ بات کہی کہ ہم مالیاتی لون کو ڈیل کرتے ہیں, اگر ہمیں دھوکہ دیا جا سکتا ہے آپ لوگ کس کھیت کی مولی ہیں. اور یہاں پر کوئی بندہ اس پہ بات نہیں کر رہا اس وقت. نیا ان کو کہا گیا ہے کہ کہیں سے کہ آپ کا یہ نیریٹو نہیں چل رہا, اب اکانومی کو شروع ہو جائیں. تو آپ بار بار کہتے ہیں کہ ہم 150 پہ پیٹرول چھوڑ کر گئے تھے. اللہ کے بندو, یعنی ساری رات حضرت یوسف علیہ السلام اور زلیخا قصہ چلتا رہا, صبح پوچھا زلیخا مرتی یا عورت تھی. اور بھی پوری دنیا کو اس بات کا پتہ ہے کہ تمہارے 150 روپے پیٹرول کو روکنے کی وجہ سے IMF تم سے ناراض ہو کر چلا گیا. اور IMF بھی وہ IMF جس سے 19 میں معاہدہ بھی تم لوگوں نے کیا تھا. آپ اپنے ریزرو جب جا رہے تھے, یعنی میں بات کر رہا ہوں جو 2-3 مہینے ذرا ہمارا آپس میں ٹسل چلتی رہی عدم اعتماد کی, اس کے یعنی آپ اس کو اگر جون 2022 کے اعداد و شمار نکال لیں, $4 بلین پہ آپ کے ریزرو آ گئے تھے. آج آپ کے ریزرو $20 بلین پر ہیں. عقل نہیں ہے, اعداد و شمار دیکھتے نہیں. ان سے یہ پوچھیں جو آپ کے کمرشل بینکس میں $5.8 بلین پرسوں کی اسٹیٹ بینک کی جو فیگر اس میں پڑے ہوئے ہیں وہ گورنمنٹ کو تو نہیں ہے, وہ سرمایہ داروں کو ہی ہے. کمرشل بینکوں میں پیسے جو ہے پرائیویٹ بزنس مینز رکھتے ہیں, اس کا مطلب پیسہ باہر سے آیا ہے. پہلے آپ کے ٹوٹل $4 ارب تھے اور آج $5 ارب صرف ایک کمرشل بینک میں, یعنی کمرشل بینکوں کے, اور $15 بلین آپ کے سرکاری بینکوں کے. اب آپ نے اعداد و شمار شروع کیے. ظاہر ہے پاکستان کے اندر, چونکہ میں کوئی اکنامک ایکسپرٹ نہیں ہوں, لیکن اتنا ضرور جانتا ہوں کہ ہمارے تھرڈ ورلڈ کنٹری جیسے ممالک میں جہاں پر پیٹرولیم مصنوعات کے ذریعے ریاست بہترین وے ہے, شارٹسٹ وے ہے ٹیکس کلیکشن کا, اسی لیے پیٹرول کی قیمتیں 300 سے بھی اوپر گئیں. اب خیر ہم انہیں نیچے لے کر ایسا ایسا آ رہے ہیں. ہمیں اس کا احساس ہے کہ ہم نے 100 روپے لیوی بڑھائی ہے. 100 روپے لیوی کیوں بڑھائی ہے؟ تم اگر IMF کا پروگرام سسپینڈ نہ ہونے دیتے اور 5-10 روپے قیمتیں بڑھاتے جاتے تو ہمیں ایک دم لوگوں کی جیب سے 100 روپے ایکسٹرا نہ نکالنے پڑتے. ہم نے, مجھے مکمل کرنے نہیں, بہت اہم بات بن نے کر دی ہے, حالانکہ باتیں وہی ہیں جو ریپیٹیشن ہے. میکرو انڈیکیٹرز ہم نے ٹھیک کیے. شرح سود تم چھوڑ کر گئے تھے, 24% پر تھی شرح سود. یعنی کوئی بندہ مان سکتا ہے کہ 24% بینک جو ہے وہ انٹرسٹ ریٹ دے رہا ہو اور کوئی بندہ کاروبار کرے گا. ہم اس شرح سود کو 10% پر لے کر آ گئے ہیں. آپ کو میں نے اپنے بتا دیے کہ ہم نے IMF کا پروگرام بحال کروایا, باقی میکرو انڈیکیٹرز ٹھیک کیے. دنیا کے تمام بڑے ادارے آپ کی معیشت کو یہ نہیں کہہ رہے کہ کوئی آپ کا ملک اب بہت ترقی کر رہا ہے, یہ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ ملک دیوالیہ نہیں ہوگا. اب بات آ گئی مائکرو انڈیکیٹر سے جو ہم نے بات کی, دالوں کی قیمتیں, فلاں چیز کی قیمتیں, بھئی ہم نے وہ ٹھیک کرنی ہے. پہلے 2 سال تو ہم نے یہ 2 سال اور PDM کے 16 مہینے آپ کا گن صاف کیے, جو کہ آپ نے دنیا کا سب سے بڑے مالیاتی ادارے کو کہا تھا کہ ہم ڈاجر ہیں, فراڈی ہیں, اور مارکیٹ میں جو لوگ کاروباری لوگ ہیں, کوئی کاروباری نہ ان کا لیڈر کاروباری ہے, اسے کبھی گھر کا کچن نہیں چلانے, کاروبار ہے کیا پتا. کاروباری آدمی جو بیٹھا ہوتا ہے اس کی کریڈیبلٹی اہم ہوتی ہے. اگر کریڈیبلٹی ختم ہو جائے, کل آپ کسی بینک کے خلاف خبر لگا دیں کہ فلاں بینک بند ہو رہا ہے, اس بینک کے باہر قطاریں لگ جائیں گی اور وہ بینک لوگوں کو پیسے واپس نہیں کر سکتا, کیونکہ سارا پیسہ آپ نے انویسٹ کیا ہوا ہوتا ہے, کریڈیبلٹی پہ چل رہا ہوتا ہے. آپ نے اس ملک کی کریڈیبلٹی زیرو کر دی اور آپ کہہ رہے ہیں کہ معیشت ہم کھڑی کر رہے تھے.
हुज़ैफा साहब, एक लंबी चार्जशीट अब आपकी तरफ से भी होगी है, शफी जान साहब इसको रिस्पॉन्ड करना चाहेंगे, लेकिन शमीला फारूकी साहब काफी देर से बैठी हुई हैं, बाखबर है, आप इस पे राय दें, काफी देर से शमीला फारूकी साहिबा हमारे खिलाफ दें। हाँ, शमीला फारूकी साहब काफी देर से बैठी हुई हैं, आप दोनों जेंटलमैन से पहले कि वो तशरीफ फरमा हैं और इंतजार भी कर रही हैं, उनको कहीं जाना भी है। शमीला साहिबा, ये मईशत उन सोर पॉइंट्स में से एक है कि जिसपे कोई भी पॉलिटिकल पार्टी मुत्तफिक नहीं हो सकती, कोई दो पॉलिटिकल पार्टीज आपस में मुत्तफिक नहीं हो सकती, और पीटीआई और पीएमएलएन तो कभी आपस में मुत्तफिक नहीं हो सकती, एक दूसरे की कामयाबी कभी तस्लीम कर ही नहीं सकती। लेकिन वज़ीर आज़म शहबाज कहते हैं कि जी आएँ, मुल्क की मईशत के लिए, मुल्क की तरक्की के लिए साथ बैठें, तो मुज़ाकरात का फिर क्या फ़ायदा होगा जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यह बयानिया है, आप इसी हुकूमत का हिस्सा हैं। पीटीआई और अपोजिशन तो तस्लीम ही नहीं करती, वो कह रहे हैं कि आपकी वजह से, आप लोग सारे जो इकट्ठे मिलकर बैठे हैं, आपकी वजह से मईशत ख़राब हो रही है, तो फिर मुज़ाकरात करने का फ़ायदा क्या होगा? शुक्रिया गरीदा। देखें जी, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि अगर मुल्क की मईशत पे काम करना है और अगर आवाम की खातिर काम करना है, अगर आपका सियासत में रहने का मकसद और मतलब ये है कि आवाम की खिदमत करना है, तो फिर ये जो सियासी इख्तलाफात हैं इनको एक तरफ रख दें और मईशत के लिए आपने एक दूसरे का साथ देना पड़ेगा, क्योंकि इवेंचुअली जो बेनिफिशरी हैं वो आवाम है और हम सब आवाम के वोटों से यहाँ तक पहुँचे हैं। जिसकी जितनी भी सीटें हैं उसके ऊपर डिबेट हो सकती है, सही गलत व्हाटएवर, लेकिन अगर आज हम सब पार्लियामान में बैठे हैं और हमारा ताल्लुक़ मुख्तलिफ़ सियासी जमातों से हैं, तो सबसे पहले तो हमारी जो तरजीह है वो आवाम की खिदमत होनी चाहिए, और ख़िदमत उसी वक्त होगी जब आवाम को रिलीफ मिलेगा, नौकरियां जनरेट होंगी, इकोनॉमिक साइकिल रिवाइव होगा, फैक्ट्रीज़ लगेंगी, जॉब्स जनरेट होंगी, लोगों को अच्छी सेहत की सहूलियात मिलेंगी, ये सब इट्स अ सर्कल। अब इस डिबेट में तो पढ़ना बेफजूल है ना कि किसके दौर में क्या रहा। अब ये ब्लेम गेम, ज़ाहिरी बात है, हर कोई ये कहेगा कि मेरे दौर सबसे बेहतरीन था। पाकिस्तान में कभी भी कोई आइडियल सिचुएशन नहीं रही है इकोनॉमी के हवाले से, हर दौर के अपने चैलेंजेस रहे हैं। इस वक्त भी आप IMF के मकरूज़ हैं, आप कर्ज लेके अपना बजट बनाते हैं और IMF की डिक्टेशन के ऊपर आप टैक्स भी लगाते हैं, IMF की डिक्टेशन के ऊपर आप लोगों को रिलीफ भी नहीं दे पाते। दे अनपॉपुलर डिसीजंस बट द गवर्नमेंट हैज़ टू टेक इट बिकॉज आपने उनसे लोन लिया हुआ है। अब इशू ये है कि आप सबसे पहले तो आपको इस कर्ज के चंगल से निकलना है ना। अब वो उस तरह लिखेंगे जब आप अपनी राइट साइजिंग करेंगे, डाउन साइजिंग करेंगे, आप अपने अखराजात कम करेंगे, आप अपनी मईशत को अपने पैरों पे खड़े करने की कोशिश करेंगे। अब मार धाड़, गालम गलोच से या धमकियां देने से या एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशी करने से तो मामला हल नहीं होंगे। इवेंचुअली आवाम सफ़र करती है। हम तो यहाँ बैठ के बड़ी बातें कर लेते हैं। देखिए, कुछ ना कुछ बेहतरी कहीं ना कहीं आई। इकोनॉमिक इंडिकेटर्स डेफिनेटली पॉजिटिव हैं, स्टॉक एक्सचेंज पॉजिटिव है। आज का एक ग्लोबल इकोनॉमिक सर्वे भी है आवाम को। हाँ, देखिए, अभी भी मैं देख रही हूँ कि वज़ीर आज़म साहब ने आज एक इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के ऊपर एक मीटिंग बुलाई थी और उसमें यही कहा गया है कि जी जो सरमायाकारी है किस तरह आगे लेके चलनी है, क्या है, आप सारी मिनिस्ट्री जो हैं वो उसका रोड मैप दें। कोशिशें अपनी तरफ से जा रही हैं और फिर देखिए बिल्कुल खुले दिल से हुकूमत ने एक बार फिर मुज़ाकरात की दावत ये हो सकता है मुज़ाकरात नए साल का जो कि मेरी जरूरत है रिकंसिलिएशन के लिए, तो मैं तैयार हूँ। हाँ, अच्छा, जरदारी साहब क्या रोल प्ले कर सकते हैं? क्या पीपल्स पार्टी तो देखिए उन्होंने तो कहा है कि अगर मेरी जरूरत है मफाहमत के लिए, रिकंसिलिएशन के लिए, तो मैं हाजिर हूँ। ये बहुत जरदारी साहब मुलाकात करवा सकते हैं पीटीआई वालों की इमरान खान से? देखिए मुलाकात और नो मुलाकात, सिर्फ मुलाकात इज नॉट द एंड ऑन एंड बी ऑल। अनफॉर्चुनेटली इमरान खान से मुलाकात एक कौमी मसला बन गया जो मुझे समझ नहीं आता। तो ये है ना, पीटीआई के लिए मसला है, उनका सबसे बड़ा मसला यही है। तो मुलाकात क्या जरदारी साहब करवा, या जरदारी साहब भी नहीं करवा सकते मुलाकात? उनके भी इख्तियार में गरीदा, यही तो इशू है ना। अगर उनका सबसे बड़ा मसला इमरान खान से मुलाकात है तो उनकी जो प्रायोरिटीज हैं दे आर वेरी डिसफिगर्ड। कोई भी शख्सियत कैन नॉट बी द एंड ऑल एंड बी ऑल। उसके ऊपर आप मुल्क की मईशत या कौमी सलामती को एट स्टेक नहीं कर सकते। लेकिन वो पार्टी के सरबराह हैं, वो जाके पूछेंगे तो सही ना, कोई बातचीत मुज़ाकरात में क्या बात करनी है, क्या नहीं करनी, मैंडेट क्या देना है। गरीदा जी नहीं गरीदा, मैंडेट तो क्या देना है या क्या रोड मैप है वो तो उनको उस वक्त भी नहीं पता था जब ये हुकूमत कर रहे थे।
وہ آپ کے سامنے ہے. اور یہ عمران خان کے اپنے الفاظ ہے کہ جی ہماری تو پہلی دفعہ حکومت آئی ہے, ہم تو ٹرائل کر رہے تھے. تو ٹرائل نہیں ہوتا نا, یہ وہ وہ تو ایک الگ بات ہوگی نا, لیکن ابھی تو ان کا حق ہے نا, ابھی تو ان کا حق ہے کہ ملاقات ہونے چاہیے, فیملی کی ہونی چاہیے, وکیلوں کی ہونی چاہیے. دیکھیے میں اس دن نا یہ اتنا یہ بڑا قومی مسئلہ بن گیا ملاقات کا کہ میں اس دن پڑھ رہی تھی کہ پنجاب کے جیل مینول کے رولز کیا ہیں 540 to 543. اب اس میں یہ ہے کہ جو سپرنٹینڈنٹ جیل ہے اس کے پاس اختیار ہے کہ وہ ایک کنوکٹڈ قیدی کو ملوائے. اب اٹ از اے پریولیج, یہ ایک پریولیج ہے, اٹس ناٹ اے رائٹ. پہلی بات تو یہ جو پنجاب کے جیل رولز کہتے ہیں. اچھا, فیملی کی ملاقات بھی اٹس ناٹ اے رائٹ, فیملی کی ملاقات بھی اٹس اے پریولیج, وکیلوں کی ملاقات بھی اٹس اے پریولیج ناٹ رائٹ. یہ جیل مینیول, میں نے تو جیل مینیول پڑھا تو مجھے بھی انکشاف ہوا کہ اٹس اے پریولیج, اٹس ناٹ اے رائٹ. اور اگر جیل سپرنٹینڈنٹ چاہے فار واٹ ایور ریزنز, اور ریزنز بھی دیے ہوئے ہیں کہ جو سیکیورٹی ایشو ہے یا ڈسپلن نہیں کر رہے فلاں کرے, تو وہ اس کو سسپینڈ کر سکتا ہے. ٹھیک. تو اب مسئلہ یہاں پر یہ آ رہا ہے کہ یہ خود بھی تو اپنے پیروں پہ کلہاڑی مارتے ہیں نا غریداں. اگر باہر نکل کے ان کی بہن جو ہے بھارتی میڈیا سے بات کریں گی تو پھر ملاقاتیں تو نہیں ہوں گی نا. یا اگر عمران خان کی ٹویٹر ہینڈل سے اس قوم کے سپہ سالار کو گالیاں ملیں گی تو ملاقاتیں تو نہیں ہوں گی نا. ٹھیک. دیکھیے جب آپ جیل میں ہیں, جب آپ اسیر ہیں, جب آپ یہ آن دا رانگ سائڈ آف دا فینس فار واٹ ایور ریزن, اس کی ڈیبیٹ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. پھر آپ کچھ کو کہتے ہیں نا جب تو یعنی کہ زرداری صاحب بھی ملاقات نہیں کروا سکتے, زرداری صاحب کے اختیار میں بھی نہیں ہے, ان کے اختیار سے بھی اوپر ہے. یہ مجھے نہیں پتا, یہ مجھے نہیں پتا. نہیں دیکھیے اگر تو حکومت زرداری صاحب کو اپروچ کرے گی کہ ریکنسیلیشن کرانا ہے اور آپ مفاہمت کے بادشاہ ہیں, آپ اس میں پہل کریں, ہماری مدد کریں, تو پھر دیکھیں گے کہ ان کی کیا ڈیمانڈز ہیں, گورنمنٹ کے حد تک جا سکتی. دیکھیے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی 26ویں اور 27ویں ترمیم کے اندر بڑے مفاہمتی کردار ادا کیا ہے, کنسنسس کے ساتھ دونوں ترامیم آئیں. مولانا صاحب کو بھی لے کر آئے, پی ٹی آئی کو بھی کہتے رہے, بٹھایا, اینڈ میں بھاگ گئے. دیکھیے آپ کو قومی مفاد کے اندر, اور میں اس دن بیرسٹر گوہر کو سن رہی تھی اور مجھے لگ رہا تھا کہ میرے دل کو کچھ ہو جائے گا, بیکاز وہ اتنی مایوسی دکھا رہے تھے. بھیک مانگ رہے تھے. ملاقات کیا, وہ تو کہہ رہے تھے کو مفاہمت کر لیں, کو بات چیت کر لیں, وہ تو خود اتنے اس طرح وہ بات کر رہے تھے کہ لگ رہا تھا. لیکن اب مجھے نہیں پتا ان کے مختلف لوگ مختلف باتیں کرتے ہیں, یہ ایکچولی چاہتے کیا ہیں. ٹھیک, دیٹس دا پوائنٹ. پروگرام میں ڈیبیٹ ابھی کنٹینیو ہے جی, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اب کافی چیزیں اکٹھی ہو گئی ہیں. شفیع جان صاحب ظاہر تسلی سے اس کا جواب دینا چاہیں گے. شفیع جان صاحب, دا پروگرام کا فلور از یورس. تو یہ بتائیے کہ ایک تو ملاقات, شمیلہ صاحبہ نے نئی بات کہہ دی کہ جی ملاقات کرنا ایک پریویلیج رائٹ نہیں ہے, یہ بتا دیں. اور دوسرا, ابھی آپ کے چیف منسٹر صاحب لاہور کا آپ کے مطابق بڑا زبردست دورہ کر کے آئے ہیں, وہ اسٹریٹ موومنٹ کرنا چاہتے ہیں. بیرسٹر گوہر صاحب ملاقات کی بھیک مانگ رہے ہیں, تو کرنا کیا چاہتے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں بالکل غریزہ صاحبہ میں اس کوشچن پہ آتا ہوں, لیکن اس سے پہلے میں حذیفہ صاحب کے تھوڑے سے اعداد و شمار تھوڑے کریکٹ کرنا چاہتا ہوں. اچھا ضرور کیجیے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی دنیا ہم پہ اعتبار کر رہی ہے, تو یو اے ای بھی آپ کو ویزا نہیں دے رہی اس وقت. آپ اتنے بے اعتبار ہو چکے ہیں, اس وقت کوئی آپ کو منہ لگانے کو تیار نہیں ہے. آپ کے پنجاب کے کچھ آئی جی اور کچھ ڈی آئی جیز نے کچھ ویزا اپلائیز کیے ہیں, وہ ریجیکٹ ہو گئے ہیں. تو یہ آپ کا انٹرنیشنل جو پرسپشن بن رہا ہے وہ یہ ہے. ابھی چونکہ ایک بردر مسلم کنٹری کے بارے میں ہے تو حذیفہ صاحب سے بعد میں چاہوں گی اس پر رسپونڈ کریں, لیکن آپ جواب دیجیے شفیع صاحب. میں ساتھ ہی ایک ہی نہیں شفیع جان صاحب جواب دے دیں, پھر آپ آئیے گا حذیفہ صاحب. اٹس مائی ٹرم حذیفہ صاحب, میں کمپلیٹ کر لوں پھر آپ دے دیں جواب. بے شک. اوکے سر, حاضر, میں خاموش ہوں. جب ہم جا رہے تھے تو اس ٹائم عالمی منڈی میں $60 کا بیرل تھا, ہم 150 میں پیٹرول دے رہے, 80 بیرل کا ڈالر کا آئل تھا اور ہم 150 میں دے رہے ہیں. آج $60 کا بیرل ہے تو ہمیں 280 کا پیٹرول مل رہا ہے. یہ دیکھیں, یہ بات بڑی سمپل ہے کہ یہ جو حکومت ہے یہ ایک عذاب ہے ہر اینگل سے. اور جہاں تک رہی کہتے ہیں کہ جی ہم کاروباری نہیں رہے, ہم نے کبھی کاروبار نہیں کیا. بالکل, ہم عمران خان صاحب نے کبھی کوئی کاروبار نہیں کیا. وہ لیڈر ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہونا چاہیے. ان کے لیڈر تو کاروباری ہیں, یہ تو دیڑھی مارنے آتے ہیں, پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا ہے. آئے تھے لوہار تھے اور آج اربوں پتی محفے میں فلیٹس اور کیا کیا قصے ان کے نہیں مشہور, سارے محل کے, دبئی کے اکاؤنٹس, یہ سب آپ کے سامنے ہیں. جہاں تک غریزہ صاحبہ نے جیل مینول کی بات کی, تو ان کے علم کے لیے بھی کہ جیل مینول کے مطابق اگر آپ جیل مینول کے, اب یہ جو انہوں نے ایک آرٹیکل کا ذکر کیا ہے یہ تو میں کنفرم کروں گا, لیکن ہمارے پاس 540 سے 543 جیل رولز کی بات کر رہے ہیں وہ. جی رولز کی بات کر رہے ہیں, لیکن ہمارے پاس تو عدالتی احکامات ہے. اس عدالتی احکامات میں بڑا کلیئر لکھا گیا ہے کہ ٹیوزڈے کے دن خان صاحب کی
मुलाकात होगी फैमिली से और उनके वकला से, और थर्सडे को मुलाकात होगी उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप से। अब जेल का जो सुपरडेंट है वो ना कानून मानता है, ना आईन मानता है, ना अदालती अहकामात मानता है, बड़ा ताकतवर शख्स है। फिर अगर हम जेल मैनुअल की बात करें तो शर्मिला साहिबा, जेल मैनुअल के मुताबिक साबिक वजीर आजम को क्लास बी इंटाइटल होता है और साबिक खतून अव्वल बुशरा बीबी जो है उनको क्लास बी इंटाइटल है जेल मैनुअल के मुताबिक। अब उनको अंदर किस हालात में रखा जा रहा है वो भी आपके सामने है। अगर आप जेल मैनुअल को ही फॉलो करना चाहते हैं तो फिर इसको भी फॉलो करें। और इसके साथ साथ जहां तक बात की है कि जरदारी साहब जो हैं वो रिकैंसिलेशन करा सकते हैं, वो मफामत के बादशाह हैं। देखिए वो जो मफामत करते हैं या रिकैंसिलेशन कर सकते हैं, वो तो अगर आपने कहीं करप्शन की होगी तो उसके लिए प्री बार्गेन बड़ा अच्छा कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई 10% का आपके ऊपर इल्जाम होगा तो उसकी बात कर सकते हैं। देखिए इस वक्त पूरी पाकिस्तान की सियासत जो है वो इमरान खान के इर्द गिर्द घूम रही है। अडियाला जेल जो है पूरे मुल्क की सियासत खान साहब के इर्द गिर्द घूम रही है, तो बैरिस्टर गौहर साहब फिर मुलाकात की भीख क्यों मांग रहे हैं नून लीग से या एस्टैब्लिशमेंट से या जिससे भी? देखिए आपने बात की स्ट्रीट मूवमेंट की और मुज़ाकरात की कि एक साइड पे स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी हो रही है और दूसरी साइड पे मुज़ाकरात की बात हो रही है। मैंने सवाल किया है कि बैरिस्टर गौहर मुलाकात की भीख क्यों मांग रहे हैं, कि मैं भीख इससे मांगता हूं पहले जो आपने मुलाकात सवाल किया था मैं इसी पे भी आ रहा हूँ, मैं इस पे आ रहा हूँ। जहां तक स्ट्रीट मूवमेंट का सवाल है गरीदा साहिबा, तो आपने देखा होगा कि लाहौर में जिस तरीके से हमारा दौरा कामयाब रहा, जिस तरीके से स्ट्रीट मूवमेंट को वजीर आला सुहेल अफरीदी साहब ने लीड किया और जो प्यार हमें लाहौर से मिला, एक अवामी मोहब्बत मिली, वो भी आपके सामने है। लोगों को 4-4 किलोमीटर दूर हमसे रोका गया, नाके लगा के, FIR काट के, प्रिजन वैन्स में डाल के, जेलों में डाल के, हवालात में डाल के, जितना ये खौफ फैला सकते थे इन्होंने फैलाया। लेकिन जो इन्वेस्टमेंट हुई थी मरियम नवाज पे पिछले 3 सालों में एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलके, वो वजीर आला सुहेल अफरीदी साहब ने 3 दिन में फिर आप पे बड़ा इल्जाम लगा रहे हैं। हुज़ैफा साहब इस पे रिस्पॉन्ड करेंगे, लेकिन आप जवाब मुकम्मल कर लें। और जब हम सिंध जा रहे हैं इंशाल्लाह 9 जनवरी को हम सिंध जा रहे हैं, वहां पे हम स्ट्रीट मूवमेंट को लीड करेंगे। हमारे जमहूरी और आईनी हक है कि हम अपनी पॉलिटिकल एंगेजमेंट पाकिस्तान के किसी हिस्से में कर सकते हैं। तो वज़ीर आला साहब अलॉन्ग विद पार्लियामेंटेरियंस, अलॉन्ग विद कैबिनेट मेंबर्स, हम सब जाएंगे 9 जनवरी को। हम वहाँ पे 3 दिन क़याम करेंगे। वहाँ पे हम अपनी पॉलिटिकल एंगेजमेंट करेंगे, अपने ओहदेदारों से मिलेंगे, अपने असेंबली के जो मेंबरान हैं उनसे मिलेंगे, यूथ और ISF। मेरा मुलाकात की भीख वाला सवाल वहीं पे रह गया सर, जवाब आपका लंबा हो गया। अच्छा, जहां तक गौहर साहब की आपने बात की, बिल्कुल गौहर साहब ने कल स्टेटमेंट दी। गौहर साहब बड़े सॉफ्ट स्पोकन है, बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड है। वो उन्होंने पहले भी 1-2-3 दफा मुज़ाकरात की कोशिश की लेकिन वो नाकाम हुई। हम ये चाहते हैं कि इस बार मुज़ाकरात हो या मजहमत हो वो नतीजा खेज हो। इस तरह ना हो कि हम दोबारा बैठे टेबल टॉक पे। देखिए ये जब भी हमारी तहरीक मोमेंटम पकड़ती है, जिस तरह स्ट्रीट मूवमेंट जो है वो एक मोमेंटम पकड़ चुकी है, एक बहुत बड़ी तहरीक की शक्ल इख्तियार कर रही है, तो ये हुकूमत के मुज़ाकरात की बात बीच में ले आती है। हमारा फोकस हटाने के लिए हमारा तमाम तर फोकस स्ट्रीट मूवमेंट पे है। मुज़ाकरात का तमाम तर इख्तियार महमूद खान चकज़ई साहब के पास है। वो जो भी फैसला करेंगे तहरीक इंसाफ को मनवाने का। शर्मिला साहब 9 जनवरी को आ रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले और चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा के सिंध आ रहे हैं। अब आप लोगों की सियासी हुकूमत की वहाँ पे खैर नहीं है, अपनी खैर मना लें। और दूसरा ये कि आप वही सलूक तो नहीं करेंगे जो पंजाब में हुआ कि सड़कें बंद, मार्केटें बंद, सब कुछ बंद, लोग निकलने नहीं दिए गए वगैरह वगैरह। गरीदा देखिए, हमने सिंध में कभी भी इनके लिए रुकावटें नहीं, इनके लिए तो क्या किसी भी सियासी शख्सियत के लिए रुकावटें नहीं रखी। हम सिंध के लोग बड़े मेहमान नवाज हैं, हम बड़ा वेलकम करते हैं। हाँ, लेकिन अगर आप कोई कानून की खिलाफ वर्जी करते हैं, अगर आपकी सोच और आपका मकसद यहाँ आने का ये है कि शहर में अफरा तफरी फैलाएं या निज़ाम ज़िंदगी को डिस्टर्ब करें, तो फिर कानून हरकत में आएगा। लेकिन अगर आप यहाँ आते हैं, आप बेशक आएँ, बैठें, मुलाकातें करें और सड़कें बंद तो नहीं करेंगे आप कराची से कंटेनर लगा के, जो आपकी एक पख्तूनों की रिवायत है। बड़े मोहब्बत करने वाले, इज्जत देने वाले लोग हैं, तो आई एम श्योर वही एक जो सिलसिला है और वही एक रिवायत को कायम रखते वो यहाँ पर आएंगे। तो सिंध आप लोग कंटेनर लगा के सड़कें तो नहीं बंद करेंगे ना? बड़े मेहमान नवाज लोग हैं। आप लोग कंटेनर लगा के सड़कें तो नहीं बंद करेंगे ना? मार्केट अगर आप यहाँ पर आके रेड जोन में अफरा तफरी करना चाहें या कोई ऐसी गुफ्तगू करें जिससे लोगों में इश्तियाल फैले, तो देखें ना, फिर उसके पैरामीटर्स होते हैं, फिर तो कंटेनर लगेंगे, ठीक है, अदरवाइज नहीं लगेंगे। लेकिन अगर आप एक फिर तो कानून हरकत में आएगा ना, उसमें फिर कंटेनर लगे ना लगे वो बात की बात है, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। ठीक, राइट। हुज़ैफा रहमान साहब।
جی مجھے اگر آپ بتا دیں میں نے کن کن باتوں کو ریسپونڈ کرنا ہے تاکہ میں آپ جن ریکال کر لوں کہ باتوں میں کو پوائنٹس نوٹ نہیں مرضی کرتا. رسپونڈ کرنا چاہیں شفیع جان کے حوالے سے یا پھر اچھا کوئی مذاکرات رہ کے گئے کوئی حساس بات تو مجھے آپ یاد کرا دیجیے گا کیونکہ اچھا میں پوائنٹس نوٹ نہیں ٹھیک کرتا, ہے, میرا بس دماغ میں لکھتا رہتا ہوں. سوال بھی پھر ساتھ ہی لے لیجئے گا کہ اس ساری صورتحال میں پلیز. پھر مذاکرات کیسے چل سکتے ہیں. اب یہ شفیع جان تو کہہ رہے ہیں کہ ہماری اسٹریٹ موومنٹ بڑی زور پکڑ چکی ہے, تو آپ لوگ مذاکرات کرنے میں سنجیدہ ہیں بھی یا یہ بس ویسے ہی ٹال مٹول سے کام لیا جا رہا ہے؟ جی بہت شکریہ جی. پہلی بات تو یہ کہ شرمیلا فاروقی صاحبہ جانتی ہیں, آپ بھی جانتی ہیں کہ جب ہمارا ان سے پنجاب اور نہروں کے معاملے پہ تھوڑا سا اختلاف ہوا تھا تو جی میں کھل کے پیپلز پارٹی پہ تنقید بھی کرتا ہوں, لاجیکل بات بھی کرتا ہوں, لیکن یہاں میں صرف یہ بات ضرور کروں کہ شفیع اللہ جان صاحب نے جو بات زرداری صاحب کے بارے میں کہی, کسی بھی مخالف کے بارے میں اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے. جو آپ نے کہا کہ جی وہ پلی بارگین اور ساری چیزیں, میں اس وقت سے آپ لوگ ڈرے کہ جب آپ اور ہم میز پر بیٹھے, بے شک 2 سال بعد ہی بیٹھے, اور بانی تحریک انصاف کو ابھی تو جو ہے 17 اور 14 ملا لیں تو تقریباً کوئی 31 سال کی سزا ہے اور یہ 50 تک پہنچ چکی ہو, اور سپریم کورٹ سے بھی آپ کی اپیلیں خارج ہو چکی ہیں, اور پھر آصف علی زرداری کے دستخط سے آپ لوگ جو ہے وہ معافی نامے کا اعلان ہو رہا ہو. بے شک ہمارے مذاکرات کے نتیجے میں ہی وہ ہو, کیونکہ آئین پاکستان میں اور تو کوئی گنجائش نہیں ہے کہ سپریم کورٹ سے کوئی سزا یافتہ بندہ جو ہے وہ ود ون اسٹروک آف این باہر آ سکتے. تو اس لیے اپنے مخالف کے بارے میں بھی ایسی زبان استعمال کریں کہ جب آپ میز کی دوسری سائڈ پر بیٹھے ہوئے یا میز کرسی پہ نہ ہوں تو کم از کم لوگ جو ہے میرے الفاظ کو ذاتی دشمنی میں تبدیل نہ کریں. اچھا دوسرا انہوں نے بات کی یو اے کی. دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ یہی ان کا مسئلہ ہے, یعنی ہم بھی غلطیاں کر جاتے ہیں اور پھر ظاہر ہے ہمارے جو سینئرز ہیں پارٹی میں وہ گائیڈ بھی کرتے ہیں, اس کو ہم لے کے بھی چلتے ہیں. اسی طرح کے الفاظ جن کے وزیر اعظم کو نہیں پتا کہ میں اسمبلی میں کھڑا ہو کر کبھی پہلی تقریر میں چین کو رگڑ دیا, ٹرکی کو رگڑ دیا, اور آپ کی خارجہ پالیسی کہاں تک پہنچ گئی. آج آپ نے یو اے پہ بات کر دی, نہ آپ کو فیکٹس کا پتا ہوتا. یو اے نے کوئی آپ کا ویزا بند نہیں کیا. یو اے نے صرف یہ کیا کہ جو برادر اسلامی ممالک کے طور پر ایک عام ہمارے ایجنٹ کے تھرو بھی 15 دن کا ویزا وزٹ کا 5 منٹ میں نکل آتا تھا. اس سے کیا ہوا کہ پہلے ہمارے جنوبی پنجاب بالخصوص ڈیرہ غازی خان, رحیم یار خان, اس علاقے کے لوگ یہاں سے جاتے تھے اور وہاں پر بھیک مانگنا شروع کر دیتے تھے. انہوں نے پہلے ان ایریاز کو ریڈ لسٹ میں ڈالا, پھر ان لوگوں نے اپنے شناختی کارڈ کے ایڈریس چینج کرا کر لاہور وغیرہ کے ایڈریس لکھوا لیتے تھے اور پھر ویزے لگواتے تھے, اور یو اے کے اندر کئی ہزار جو ہے اس طرح کے بھکاری پکڑے جاتے تھے. اس کے بعد یو اے نے کیا کیا, انہوں نے کہا کہ اب آپ کو اس طریقے سے رینڈم ہم وزٹ ویزا نہیں دیں گے. طریقہ کار ہے بینک سٹیٹمنٹ آپ کی موجود ہو اور آپ واقعی ایک معزز شہری ہوں, ٹیکس ریٹرن فائل کرتے ہوں, 5 منٹ میں یو اے کا ویزا مل جاتا ہے. آپ تو ان خوش نصیب ممالک میں ہیں جن کے لیے یو اے نے اپنا گولڈن ویزا شروع کیا ہے, یعنی جس کے لیے 10 ایئر لمٹ ہے اور آپ اپنا بزنس بھی کر سکتے ہیں. باقی بے شمار اس میں مرات موجود ہیں. ایک تو اس طریقے سے آپ, اور دوسرا ممالک کے, سن لیں جی شفیع صاحب کیا کہہ رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے کہا جی وہ تو دنیا میں کوئی بھی حاصل کر سکتا ہے, کوئی بھی بزنس مین چاہے پاکستان سے ہو چاہے باہر سے ہو, وہ گولڈن ویزا حاصل کر سکتا ہے. یہ انہوں نے ابھی اسکیم دبئی نے جو ای کے ویزے اس وقت بند ہو چکے ہیں اس حکومت کی تازہ پالیسی کی وجہ سے. ٹھیک جی حذیفہ صاحب. اب بات, اچھا بات میں اپنی فیکچوئل بات کر لوں, اس کو لوگ گوگل پہ ویریفائی کر لیں گے جو وہ کہہ رہے ہیں جو میں کہہ رہا ہوں. تو بات یہ ہے کہ بیسیکلی آپ اس طریقے سے کسی ملک اگر وہ اپنی ویزا پالیسی میں سختی کرتا ہے, آل اوور دا ورلڈ کے لیے کرتا ہے, انڈیا کے لیے سختی کی ہے امریکہ نے, H1 H2 ویزا ختم کر دیا, ورک ویزا یعنی سختی کر دی. آپ اس میں فرانس میں اگر شینجن ویزا کسی آفیسر کا کسی وجہ سے بھی ریجیکٹ ہوا تو آپ اس طریقے سے یہاں بیٹھ کر بیسیکلی آپ یہ بات نہیں کرتے کہ اس سے پاکستان کی نیکلامی کم ہوگی یا وہ ملک کیا سوچے گا. آپ کے ذریعے نیریٹو بکنا چاہیے. دوسری آپ نے بات کی کہ جو انہوں نے اعداد و شمار مذاکرات کی بات ہم کر رہے تھے. پہلی بات تو یہ کہ بانی تحریک انصاف ذاتی طور پر خود مذاکرات نہیں چاہتے, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اگر مذاکرات شروع ہوئے انہی سیاسی جماعتوں کے ساتھ اگر میں بیٹھ گیا تو میرا کلٹ کہاں جائے گا, وہ مرو اور مار دو کی پالیسی کہاں جائے گی. اگر 5 غلطیاں نون لیگ کی ہوں گی وہ ان پہ معذرت کرے گی, 4 پیپلز پارٹی کی ہوں گی, 3 غلطیاں تو میری بھی اسٹیبلش ہوں گی. اور اگر میں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ گیا جن لوگوں کے بارے میں میں کہتا ہوں یہ ڈکیت ہیں, یہ چور ہیں, وہ نیریٹو کہاں جائے گا. اگر وہ مذاکرات کرتا ہے تو کلٹ ختم ہوتا ہے, مقبولیت زمین پر آتی ہے. اگر مذاکرات نہیں کرتا تو جماعت ختم ہوتی ہے. جو جماعت ختم ہو رہی ہے, لوگ تیتر بیتر ایسا ایسا ہو رہے ہیں. انہوں نے کہا ہم اسٹریٹ موومنٹ شروع کر رہے ہیں, بالکل شروع کریں, ان کا حق ہے اور اسٹریٹ موومنٹ شروع کرنی چاہیے. لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ اسٹریٹ موومنٹ اپنی پچ پہ لا کے مارنا, اور میں تو جو ہے ایبسولوٹلی ناٹ, اور خان تو جو ہے وہ اکڑ گئے, اس میں آپ نے اس کو 31 سال سزا کرا دی ہے, 2.5 سال سے جیل میں ہے, 2.5 سال اور گزار لے گا.
किसी बंदे में कोई सियासी बात नहीं है कि हम सियासी लॉजिकल बात करें। कौन सी आपके पास अभी जो है वो स्ट्रीट पावर है? सिंध में आप जाएंगे, ठीक है, पंजाब में तो कुछ चीजें मिसमैनेज हो गई, बिला वजह ने प्रोपेगेंडे करने का मौका मिल गया, बंदे वहां भी नहीं निकले, सिर्फ असेंबली में वाकया हो गया, बाकी चीजें हो गई। मैं समझता हूँ ये चीजें नहीं होनी चाहिए थी मिसमैनेज। अब ये सिंध जा रहे हैं, मुझे उम्मीद है पीपल्स पार्टी इनकी बहुत अच्छी मेहमान नवाजी भी करेगी और इन्हें प्रोटोकॉल भी देगी और ये पूरे तरीके से एक्सपोज होंगे कि कौन सी इनकी स्ट्रीट पावर है। जिस कराची में क्लेम करते हैं 16-17 सीटें हैं, तो 17 सीटों का मतलब ये है कि 7 लाख का हल्का, तकरीबन 1.5 करोड़ की आबादी, कम से कम अगर आपको लाख वोट भी एक हल्के में पड़ा हो तो आपकी 17 लाख बंदा बनता है। 17 लाख में से अगर 10,000 बंदा भी आपके लिए बाहर आ जाए तो बड़ी बात होगी। अगर आपके साथ वही 50-100 बंदे होते हैं तो मेहरबानी करके ये अपनी स्ट्रीट पावर को ये रोना बंद कर दीजिएगा, क्योंकि इसी स्ट्रीट पावर के चक्रों में आपने उसे 31 साल सजा करा दी है। इसी अपनी पिच पे लाके मारने के चक्रों में 2.5 साल से वो जेल में है, मजीद भी 2.5 साल उसे अंदर रख लें। आप में से कोई सियासी बंदा है ही नहीं जो सियासी बात कर सके, जो ये कहे कि नहीं भी इस मसाइल का हल होना चाहिए। आप लोग सिर्फ ये कहते हैं कि नहीं हम मकबूल हो जाए। अचकजई साहब है ना सियासी बंदा, है ना अचकजई साहब, अचकजई साहब है ना सियासी बंदा, अल्लामा राजा नासिर अब्बास है ना सियासी बंदा, उनकी ऑपोजिशन लीडर तो बना दें, उनके नोटिफिकेशन तो निकाल दें आप लोग, आपके स्पीकर साहब। आप एक सीट वाला अचकजई, एक एमएनए, एक जमात, कई एक सीट है, वो अपोजिशन लीडर कैसे बन सकता है? अब आप कहेंगे कि पीटीआई के जो सपोर्टेड आजाद एमएनए उन्होंने लिख कर दिया है, कोई लिख कर नहीं दिया। वो लोग हमें कहते हैं कि जी ये बिल्कुल हमसे प्रेशर में दस्तखत करा लिए गए और हम नहीं चाहते कि तीसरी जमात का बंदा अपोजिशन लीडर क्यों बन जाए हमारा। ठीक, अब ये कहेंगे नहीं एमएनए हमारे कंट्रोल में है। भाई 26वीं आईनी तरमीम में तो आपके एमएनए कंट्रोल नहीं हुए, 27वीं में उचक के हमारे पास आ रहे थे। आज वो एमएनए जो है अचकजई को, एक सीट वाले अचकजई को जिसके 40 या 50,000 वोट है, वो 26 करोड़ आबादी का जो पार्लियामेंट है उसका अपोजिशन लीडर बनेगा। चल, प्रोग्राम में डिबेट अभी कंटिन्यू है जी, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक एंड देन कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मीरा फारूकी साहबा, कम अज कम सेनेट में तो अपोजिशन लीडर लगवा दें। अपोजिशन लीडर के बगैर सेनेट चल रहा है, वाने बाला चल रहा है, किस किस्म का पार्लियामेंट्री डेमोक्रेटिक सिस्टम है ये? और अगर मफाहिमत में आगे बढ़ना है तो कम से कम अल्लामा राजा नासिर अब्बास का नोटिफिकेशन तो सेनेट से निकलवा दें। करीदा बिल्कुल होनी चाहिए चीज़ें, लेकिन इनका एक ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ है जो फॉलो होना चाहिए। मैंने इसको टू बी वेरी ऑनेस्ट विथ यू फॉलो एक सच नहीं किया, बिकॉज कौमी असेंबली पे आई थिंक स्पीकर साहब की तरफ से कोई लेटर भी इनको पहुंचा था। और क्या इसके ऊपर कोई वो तो उमर अयूब के बारे में था कि उनके मुकदमात की तफसील दें वगैरह वगैरह, अलामा साहब के बारे में तो नहीं था। आई थिंक दे शुड डिसाइड। वैसे अलामा साहब के बारे में तो वो दस्तखतों के साथ मेजॉरिटी ऑफ द अपोजिशन मेंबर्स के दस्तखत आ गए, आप निकाल दें, बन गए वो अपोजिशन लीडर, इसमें ऐसे क्या हर्ज है? लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि तकरीबन 2 साल होने को आ रहे हैं कौमी असेंबली को, और इतने ही तकरीबन सेनेट को हैं। इस पौने 2 सालों में उमर अयूब साहब अपोजिशन लीडर थे और इनकी अच्छी खासी एक स्ट्रेंथ थी कौमी असेंबली में। अब तो बेचारे इधर उधर हो गए। मैंने कभी किसी इशू के ऊपर, इंटरनल एक्सटर्नल, कौमी बैनुल अक़वामी, किसी इशू के ऊपर, इवन जो हाउस का बिजनेस चलता है, सवाल जवाब जो हम करते हैं हुकूमत से या कॉलिंग अटेंशंस लेकर आते हैं या कानून साजी में, मैंने इनका किरदार 0/0 देखा है। इनको कोई इंटरेस्ट नहीं है, इनको कुछ पता नहीं है। यहाँ तक कि जो बजट होता है उसमें अपोजिशन का काम होता है शैडो बजट दें और हुकूमत की कोताहियाँ बताएं, वाइट पेपर इशू करें। इन्होंने ये बजट की तकरीर में हिस्सा ही नहीं लेते डिबेट में। और उमर अयूब साहब की जो 3-3.5 घंटे की तकरीर होती है उसमें मुश्किल से 3 मिनट जो है वो बजट पे बात करते हैं, बाकी सारा टाइम इमरान खान पे बात करते हैं। तो ये हो असेंबली में या ना हो, इट डजंट मैटर। ठीक है, ऑपोजिशन का काम भी पीपल्स पार्टी कर रही होती है। ठीक, राइट। शफी जान साहब जी, जहाँ तक मेरी बहन ने बात की कि अपोजिशन का काम जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करती है, तो इनका रोल है आधा थिएटर आधा बटेर। ये सिस्टम के बेनिफिशरी हैं, इन्होंने अपने गवर्नर्स लगाए हुए हैं और सदर इनका है, तो ये इस हुकूमत का हिस्सा है। ये अपोजिशन का हिस्सा नहीं है। ये सिक्के के 2 रुख हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। और जहां तक बात हुई कि 26वीं और 27वीं तरमीम में हमारे एमएनए हमसे संभाले नहीं गए, तो हुज़ैफा साहब ये चांगा मांगा की सियासत आपका खासा है। जिस तरीके से आपने 26वीं और 27वीं तरमीम में आप दोनों ने फरमाबरदार बच्चों की तरह जो चीज ऊपर से आई उसको आपने एक्सेप्ट किया। भुट्टो साहब का दिया हुआ
آئین کو آپ نے مسخ کیا, آپ نے سیویلین سپریمیسی کا گلا گھونٹا, آپ نے جمہوریت کا جنازہ نکالا, پارلیمنٹ طاقت کی علامت تھی, اس سے طاقت لی. تو آپ چانگا مانگا کے ایکسپرٹ ہیں. آپ نے ہمارے ایم این اے کے گھروں پہ آپ جس طریقے سے چار دیواری کا تقدس پامال کیا, فیملیز کو اٹھایا, لوگوں کو ہراساں کیا, تو لوگوں کی کمزوریاں بھی ہوتی ہے اور لوگوں کی ایک لمٹ ہوتی ہے کھڑے ہونے تک. آپ کو شرم آنی چاہیے, ایسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی. جہاں تک لاہور کی بات ہوئی, بالکل ہم سندھ جا رہے ہیں, ہمیں امید ہے کہ سندھ کی حکومت جو ہے وہ لاہور کی وہ تو بتا دیا نا شمیلہ فاروقی صاحبہ نے کہ آپ لوگ اگر کچھ غیر قانونی کام کریں گے, قانون ہاتھ میں لیں گے, تو پھر ظاہر حرکت میں آئے گا قانون آپ کے خلاف. نہیں کریں گے تو ہم نے نہ لاہور میں کوئی غیر قانونی کام کیا, نہ ہم سندھ میں کوئی غیر قانونی کام کریں گے. ہم محب وطن پاکستانی ہیں, لاہور بھی ہمارا ہے, کراچی بھی ہمارا ہے, کوئٹہ بھی ہمارا ہے, خیبر پختونخوا بھی ہمارا ہے. وہ اپنے آئینی جو ہمارا حق ہے اس کو ایکسرسائز کرنے جا رہے ہیں. سہیل آفریدی صاحب جو اس وقت ان دونوں جماعتوں کے لیے خوف کی علامت بن چکے ہیں, عمران خان صاحب کا خوف ان دونوں کے دلوں میں بیٹھا ہوا ہے. اور کوئی ایسا کام تو نہیں کریں گے نا شفیع جان صاحب کے سندھ سے بھی کہیں کہ جنگلی لوگ آ گئے تھے؟ پھر میں اب اس پہ کوئی کامنٹ کروں گا تو پھر عورت کارڈ نکل آتا ہے. عورت کارڈ جب نکلتا ہے تو علیمہ آپا کے اوپر جب پانی پھینکا جاتا ہے تب ان کی مذمت نہیں آتی. جب بشرا بی بی کو جیل میں غیر قانونی طور پہ رکھا جاتا ہے تب ان کی مذمت نہیں آتی. جب طیبہ راجہ کو سڑکوں پہ بالوں سے کھینچا جاتا ہے اس پہ مذمت نہیں آتی. جب نورین آپا کے کندھے کو اور بالوں سے گھسیٹا جاتا ہے تب مذمت نہیں آتی. فلک جاوید, صنم جاوید کو جیلوں میں ڈالا جاتا ہے, غیر انسانی سلوک ہوتا ہے تب مذمت نہیں آتی. رسمین راشد صاحبہ کو اس عمر میں جو کینسر سے لڑ رہی ہے, غیر قانونی طور پہ غیر جعلی مقدمات کے اندر رکھا ہوا ہے, تب عورت سامنے نہیں آتی. عالیہ حمزہ کو گھسیٹا جاتا ہے تب ان کی مذمت نہیں آتی. دیکھیں میں نے پہلی بھی بات کی کہ عورتوں کی جتنی رسپیکٹ پاکستان تحریک انصاف کرتی ہے شاید ہی کوئی جماعت کرتی ہوگی, لیکن دوسرے ٹائپ سے جس طریقے سے باتیں ہوتی ہیں کبھی کسی نے اس پہ مذمت نہیں کی. عظمیٰ بخاری صاحبہ نے کیا کچھ نہیں کہا, آن ریکارڈ پڑا ہے, کس قسم کی وہ گفتگو کرتی ہے, کبھی وہ کسی بیان پہ اس نے معذرت کی. البتہ خیبر پختونخوا کے لوگ بڑے دل والے ہیں. انشاءاللہ ہم سندھ جا رہے ہیں, سندھ میں اپنی پولیٹیکل نہیں, یہ غیر مناسب لفظ تھا جو پشتونوں کے لیے استعمال کیا گیا, اور اس کے بعد پھر اسپیکر پنجاب اسمبلی نے بھی کہا کہ ذہنی پستی کے لوگ ہیں. بڑے یہ غیر مناسب الفاظ تھے, نہیں ہونے چاہیے تھے. حذیفہ صاحب کچھ کمنٹ کرنا چاہیں گے یا میں پروگرام کلوز کر دوں؟ میں آپ کو صرف ایک سپیس دینا چاہ رہی ہوں کہ اگر آپ کے پاس کوئی نہیں, میں نے بہت شکریہ. میں نے تو اب تو کوئی ایسی چیز رہ نہیں گئی, لیکن میں نے ہمیں یہ سوچنا چاہیے, مجھے بھی, شفیع اللہ جان صاحب کو بھی, شمیلہ صاحبہ کو بھی, وی آر آل کولیگس. ہم ڈیلی ٹاک شوز میں آتے ہیں. ہم اپنی جماعت یا لیڈرشپ یا کسی کی وجہ سے بھی ایک دوسرے کے ایسے الفاظ استعمال نہ کریں جو کل آپس میں اسلام دعا بھی نہ کر سکیں. مجھے کہا کہ جی آپ کو شرم آنی چاہیے, لیکن میرے پھر بھی بھائی ہیں, میں اس کو ویل لیفٹ کر رہا ہوں. اور دوسری بات یہ کہ اگر کسی نے بھی پختونوں کے بارے میں, سندھیوں کے بارے میں, سرائکیوں کے بارے میں, بلوچوں کے بارے میں کوئی بات بھی کرتا ہے, چاہے وہ میری جماعت سے ہو چاہے کسی بھی جماعت سے ہو, میں سمجھتا ہوں سب سے آسان کام گالی دینا ہوتا ہے, اور دلیل جو ہے وہ سب سے مشکل کام ہوتا ہے. تو میں ادب و آداب میں رہنا چاہیے اور کسی کے بارے میں ایسی بات نہ کریں جس سے پاکستانیت پہ حرف آئے. بہت اچھی بات, بڑی خوبصورت بات. حذیفہ رحمان صاحب, اسی بات پر ہی پروگرام کلوز کر دیتے ہیں. بہت شکریہ حذیفہ صاحب, شفیع جان صاحب اور شمیلہ فاروقی صاحبہ. دیٹس اے ریپ جی, یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you inshallah coming Monday 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.